अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। हम आपका नौमान बिन साबित अकेडमी में इस्तकबाल करते हैं। पिछली वीडियोज़ में हमने गुस्ल के बयान में बहुत सारे मसाइल को सीख लिया था, यानी कि किन चीज़ों से गुस्ल फ़र्ज़ होता है और किन चीज़ों से वाजिब होता है, ये सारी चीज़ें हमने जान ली थी। अब आइए हम आगे के और बकिया मसाइल जान लेते हैं गुस्ल के बारे में, यानी कि गुस्ल कब सुन्नत है और कब मुस्तहब है, इसके बारे में कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहता है। फरमाते हैं कि हज करने वाले पर 10वीं ज़िलहिज्जा को 5 गुस्ल हैं, यानी कि जो हज करने जाते हैं ज़िलहिज्जा के महीने में, तो 10वीं ज़िलहिज्जा को यानी कि ज़िलहिज्जा की 10 तारीख को जब ईद का दिन होता है, उस दिन जो हज करने जाते हैं उन पर 5 गुस्ल होते हैं। 5 गुस्ल कौन से होते हैं? एक वुकूफ़ मुज़दलिफ़ा का होता है, एक दुखूल मिना का होता है, और एक जमरा पर कंकरियाँ मारने का होता है, और एक दुखूल मक्का का होता है, एक तवाफ़ का होता है। जब ये 3 पिछली बातें भी 10वीं ही को करे और जुमा का दिन है, यूं ही अगर अरफा या ईद जुमा के दिन पड़े तो यहाँ वालों पर 2 गुस्ल होंगे, ठीक है। और जिस पर चंद गुस्ल हों, सबकी नियत से एक गुस्ल कर लिया, सब अदा होगा, सब का सवाब मिल जाएगा। यानी कि किसी के ऊपर बहुत सारे गुस्ल हैं, यानी कि जनाबत का गुस्ल है, वकूफ़ मुज़दलिफ़ा का गुस्ल है, दुखूल मिना का है, जमरा पर कंकरियाँ मारने का है, दुखूल मक्का का है, तवाफ़ का है, जुमे का है, ईद के दिन का है, ये सारे गुस्ल हैं। तो अब सबके अलग अलग थोड़ी करेगा। अब अगर वो सबके अलग अलग करना चाहता है तो सबके अलग अलग कर ले, चाहे तो सबकी एक साथ नियत करके एक साथ गुस्ल कर ले, तो सबका सवाब मिल जाएगा। और औरत नापाक हुई, जुनुब हुई और अभी गुस्ल नहीं किया था कि हैज शुरू हो गया, तो चाहे अब नहा ले या बाद हैज खत्म होने के नहा ले। यानी कि औरत जुनुब हुई, यानी कि बीवी और शौहर ने आपस में जिमा किया, और जिमा करने के बाद अब वो दोनों जुनुब तो हो ही गए। अब जुनुब होने के बाद जब सुबह उठे, उन्होंने सोचा कि अब गुस्ल कर लेते हैं, लेकिन इतने में औरत को हैज शुरू हो गया। अब हैज शुरू हो गया तो अब उसके ऊपर अभी नहाना फर्ज नहीं है या वाजिब नहीं है, बल्कि अब वो उनके ऊपर इख्तियार है, औरत के लिए इख्तियार है कि वो चाहे अभी नहा ले, चाहे हैज खत्म होने के बाद नहा ले। और जुनुब ने जुम्मा या ईद के दिन गुस्ल जनाबत किया और जुमा और ईद वगैरह की नियत भी कर ली, सब अदा हो गए अगर उसी गुस्ल से जुमा और ईद की नमाज अदा कर ली। हाँ, अगर नापाक आदमी है, उसने जुमा की और ईद के दिन की मतलब एक ही साथ नियत करके नहा लिया, गुस्ल कर लिया, तो वो गुस्ल हो जाएगा। औरत को नहाने या वजू करने के लिए पानी मोल लेना पड़े तो उसकी कीमत शौहर के जिम्मे है, बशर्ती के गुस्ल वजू वाजिब हो या बदन से मैल दूर करने के लिए नहाए। यानी कि औरत के नहाने का खर्चा भी मर्द के ऊपर ही है, यानी कि ऐसी जगह पर है जहाँ पानी मोल लेना पड़ता है, रुपए दे करके, कीमत दे करके, अदा करके लेना पड़ता है। तो फिर औरत का जो खर्चा होगा पानी में नहाने में, गुस्ल करने में, वजू करने में, तो वो औरत का जो खर्चा पानी का है वो मर्द के ऊपर ही होगा, मर्द ही उसकी कीमत अदा करेगा। जिस पर गुस्ल वाजिब है उसे चाहिए कि नहाने में ताखिर ना करे। हदीस में है कि जिस घर में जुनुब हो उसमें रहमत के फरिश्ते नहीं आते, और अगर इतनी देर कर चुका कि नमाज का आखिरी वक्त आ गया तो अब फौरन नहाना फर्ज है। अब ताखिर करेगा तो गुनहगार होगा। खाना खाना या औरत से जिमा करना चाहता है तो वजू कर ले या हाथ मुंह धो ले, कुल्ली कर ले, अगर ऐसे ही खा पी लिया तो गुनाह नहीं मगर मकरूह है। और मुहताजी रहता है, बेनहाए या बेवजू किए जिमा कर लिया तो भी कुछ गुनाह नहीं, मगर जिसका एहतलाम हुआ बेनहाए उसको औरत के पास जाना ना चाहिए। यानी कि किसी पर गुस्ल वाजिब है तो फिर उसे ताखिर करना ज़रूरी नहीं, यानी कि ताखिर ना करे, बल्कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी गुस्ल जनाबत कर डाले, यानी कि पाक हो ले, गुस्ल कर ले। और कहा जाता है कि हदीस में आया है कि जो जिस घर में नापाक शख्स होते हैं, जुनुब होता है, उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, और कुत्ता होता है या तस्वीर होती है जानदार की तो उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। और अगर इतनी देर कर चुका कि नमाज का वक्त निकल रहा है और वो अभी तक उसने गुस्ल नहीं किया, इतनी ताखिर कर दी, इतनी देर कर दी, इतना लेट हो गया, तो अब वो गुनहगार होगा, अब उस पर गुनाह पड़ेगा। और खाना खाना या औरत से जिमा करना, यानी औरत के पास वापस जाना चाहता है, तो इन सारी चीज़ों में ये ज़रूरी है कि वो चाहे वुज़ू कर ले। हाँ, मतलब अगर ना करे तो ऐसा नहीं कि गुनाह वाला कि मकरूह काम है, ऐसा करना नहीं चाहिए। और नमाज में अगर रात को जुनुब हुआ तो बेहतर यही कि क़ब्ल तुलूए फजर नहा लेके रोज़े का हर हिस्सा जनाबत से खाली हो, और अगर नहीं नहाया तो भी रोज़े में कुछ नुकसान नहीं, मगर मुनासिब ये कि गरगरा और नाक में जड़ तक पानी चढ़ाना, ये 2 काम तुलूए फजर से पहले कर ले कि फिर रोज़े में ना हो सकेंगे। और अगर नहाने में इतनी ताखिर कर दी कि दिन निकल आया और नमाज क़ज़ा कर दी तो ये दिनों में भी गुनाह है और रमज़ान में और ज़्यादा है। यानी कि रमज़ान के महीने में सहरी के वक्त में मियाँ बीबी ने आपस में हम बिस्तरे की सोबत उठाई, या किसी मर्द को या औरत को एहतलाम हो गया, दोनों मतलब जुनुब हो गए, यानी कि नापाक हो गए, तो अब उसे चाहिए कि वो तुलुए फज्र होने से, यानी कि नमाज फजर का वक्त ख़त्म होने से पहले पहले गुस्ल कर ले, ताकि उसकी नमाज ना छूटे। अगर नमाज छोड़ेगा तो वो नमाज छोड़ना तो हर हाल में वैसे ही गुनाह है, और रमज़ान में तो और ज़्यादा गुनाह है।
اور جس کو نہانے کی ضرورت ہو اس کو مسجد میں جانا، طواف کرنا، قرآن مجید چھونا، اگرچہ اس کا سادہ حاشیہ یا جلد یا چولی چھوئے یا بے چھوئے دیکھ کر یا زبانی پڑھنا یا کسی آیت کا لکھنا یا آیت کا تعویذ لکھنا، ایسے تعویذ چھونا یا ایسی انگوٹھی چھونا جس میں پہلے مقطعات کی انگوٹھی حرام ہے. یعنی کہ جو شخص ناپاک ہے، جنب ہے، وہ نہ مسجد میں جا سکتا ہے، نہ طواف کر سکتا ہے خانہ کعبہ کا، نہ قرآن مجید کو چھو سکتا ہے، چاہے اس کا سادہ حاشیہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس کی جلد ہی کیوں نہ ہو، چاہے اس کی چولی ہی کیوں نہ چھوئے، اور چاہے اور بے چھوئے اس کو دیکھ کر کے زبانی پڑھنا یا کسی آیت کا لکھنا یا کوئی ایسی آیت جو تعویذ میں لکھی ہوئی اس کا چھونا یا ایسی انگوٹھی جس پر حروف مقطعات لکھے ہوئے ان سب کا چھونا اس کا حرام ہے. اگر قرآن عظیم جزدان میں تو جزدان پر ہاتھ لگانے میں حرج نہیں. یعنی کہ قرآن مجید جو رحل وغیرہ میں رکھی ہوئی ہوتی ہے، جو پیٹی وغیرہ میں رکھی ہوئی ہوتی ہے، کپڑے میں لپٹی ہوئی ہوتی ہے، تب چھونے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر قرآن کی آیت دعا کی نیت سے یا تبرک کے لیے، جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ادائے شکر یا چھینک کے بعد الحمدللہ رب العالمین یا خبر پریشان سن کر کے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا، یا بنیت ثنا پوری سورہ فاتحہ یا آیت الکرسی یا سورہ حشر کی پچھلی 3 آیتیں هو اللہ الذی لا الہ الا هو سے آخر سورہ تک پڑھی، اور ان سب صورتوں میں قرآن کی نیت نہ ہو تو کوئی حرج نہیں. یعنی کہ قرآن پڑھ سکتا ہے، ناپاکی کی حالت میں قرآن پڑھ سکتا ہے، لیکن نیت اس کی قرآن پڑھنا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ادائے شکر کے لیے ہونا چاہیے، یا چھینک کا جواب دینے کے لیے ہونا چاہیے، یا پریشانی کی خبر سن کر کے اس کے نیت کر کے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے. یعنی کہ قرآن کی نیت سے نہیں پڑھ سکتا، باقی اس کے علاوہ تسبیح کے طور پر، حمد کرنے کے طور پر پڑھ سکتا ہے. اور بے وضو کو قرآن مجید یا اس کی کسی آیت کا چھونا حرام ہے. بے چھوئے زبانی دیکھ کر پڑھے تو کوئی حرج نہیں ہے، یعنی کہ بغیر چھوئے زبانی سے پڑھ سکتا ہے. اور قرآن کا ترجمہ فارسی یا اردو یا اور کسی زبان میں ہو، اس کے بھی چھونے اور پڑھنے میں قرآن مجید ہی کا سا حکم ہے. یعنی کہ اگر قرآن مجید کا ترجمہ جیسے کنز الایمان ہے اور یا فارسی زبان میں ہے یا کسی اور زبان میں ہے، تو اس کا پڑھنا قرآن مجید کے پڑھنے کی ہی طرح ہے، یعنی کہ اس کو بھی نہیں چھونا چاہیے. قرآن مجید دیکھنے میں ان سب پر کچھ حرج نہیں ہے، اگرچہ حروف پر نظر پڑے اور الفاظ سمجھ میں آئے اور خیال میں پڑھتے جائیں. اس کا کوئی مذائقہ نہیں ہے، کوئی پکڑ نہیں ہے اس پر کہ قرآن مجید دیکھ رہا ہے اور پڑھ نہیں رہا ہے، لیکن ذہن میں الفاظ دکھ رہے ہیں، مطلب کہ جو ورڈ لکھے ہوئے ہیں، جو اکثر جو لفظ لکھے ہوئے ہیں اور وہ الفاظ سمجھ بھی رہا، ان کو اپنے خیال میں پڑھ بھی رہا، تو اس سے کوئی مذائقہ نہیں پڑھ سکتا ایسے. اور ایسا پڑھنا کوئی پڑھنا نہیں ہے جب تک کہ لفظ سے ادا نہ کرے، ہونٹوں سے آواز نہ نکلے، آواز ادا نہ ہو، جب تک کہ قرآن کا پڑھنا نہیں ہے. ان سب کو فقہ و تفسیر و حدیث کی کتابوں کا چھونا مکروہ ہے. یعنی کہ جو جنوب ہے ان سب کو فقہ کی کتابیں ہیں، تفسیر کی کتابیں ہیں، حدیث کی کتابیں، ان ساروں کو کتابوں کو چھونا مکروہ ہے. اگر ان کو کسی کپڑے سے چھوا، اگرچہ اس کو پہنے یا اوڑھے ہوئے ہو تو حرج نہیں، مگر موضع آیت پر ان کتابوں کا بھی ہاتھ رکھنا حرام ہے. یعنی کہ فقہ کی کتاب ہے یا حدیث کی کتاب ہے، ان میں کہیں پر بھی اگر ان کو چھو سکتا ہے، مکروہ ہے لیکن چھو سکتا ہے. اگر کسی کپڑے سے چھونا چاہتا ہے، کہ جیسے کوئی کپڑا پہنے ہوئے ہے، جیسے کہ کرتا ہے پہنے ہوئے ہیں، اگر اس کی آستین پکڑ کر کے ایسے کتاب پکڑنا چاہتا ہے تو پکڑ سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن قرآن کو ایسے بھی نہیں پکڑ سکتا جب تک کہ دوسرا کپڑا نہ ہو، یعنی اس کے بدن پر کوئی کپڑا نہ ہو، یعنی کہ وہ کپڑا پہنے ہوئے نہ ہو. جیسے کہ عورت دوپٹہ اوڑھتی ہے تو وہ جو دوپٹہ اوڑھے ہوئے عورت ناپاک ہے تو وہ اس دوپٹے سے قرآن کو نہیں پکڑ سکتی جب تک کہ وہ دوپٹہ ہو وہ اپنے جسم سے جدا نہ کر لے، جب تک کہ اس کو اپنے سر سے، اپنے کاندھے سے، اپنے گلے سے ہٹا نہ لے، جب تک کہ وہ قرآن اس دوپٹے سے پکڑ نہیں سکتی ہے. ہاں، دوسرے دوپٹے سے، دوسرے کپڑے سے پکڑ سکتی ہے. اسی طریقے سے مرد اگر کرتا پہنے ہوئے اور جنوب ہے تو وہ قرآن کو آستین کی مدد سے یا دامن کی مدد سے نہیں پکڑ سکتا ہے. لیکن حدیث کی کتابیں، فقہ کی کتابیں، تفاسیر کی کتابیں ہیں تو ان کو ایسے پکڑ سکتی ہے، عورت بھی پکڑ سکتی ہے اور مرد بھی پکڑ سکتا ہے. لیکن اگر ان کتابوں میں کہیں پر ایسی آیت، قرآن کی آیت آتی ہے تو اس کا بھی چھونا حرام ہے، یعنی اس جگہ کا چھونا حرام ہے جہاں پر وہ آیت لکھی ہوئی ہے. اور ان سب کو تو تورات، زبور، انجیل کو پڑھنا چھونا مکروہ ہے. یعنی کہ جنب کو تورات ہے، انجیل ہے اور زبور، ان کا بھی پڑھنا اور چھونا مکروہ ہے. درود شریف اور دعاؤں کے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر بہتر یہ کہ وضو کلی کر کے پڑھے. یعنی کہ کوئی شخص ہے کہ ناپاک ہے یا عورت ہے حیض کی حالت میں تو وہ درود شریف پڑھنا چاہتی ہے تو پڑھ سکتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس سے بہتر یہ ہے کہ کلی کر لے یا وضو کر لے. اور مصحف شریف اگر ایسا ہو جائے کہ پڑھنے کے کام نہ آئے تو اسے کفنا کر، لحد کھود کر ایسی جگہ دفن کر دیں جہاں پاؤں پڑنے کا احتمال نہ ہو. ہاں، یہ بھی مسئلہ بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ قرآن بہت زیادہ گل گیا یا بہت زیادہ پرانا ہو گیا، بہت زیادہ بوسیدہ ہو گیا کہ اب وہ پڑھنے کی حالت میں نہیں ہے، کہ اب ہم اٹھا کر کے اسے پڑھ نہیں سکتے ہیں، اس کے برق جو ہیں وہ پلٹ نہیں سکتے ہیں، یعنی بہت پرانا ہو گیا، بہت بوسیدہ ہو گیا. تو اب اس کو یہ چاہیے کہ ہم اسے کسی کپڑے میں لپیٹ کر کے، ایک کفن کے طور پر، جیسے کہ کفن پہناتے ہیں اسی طریقے سے کپڑے میں لپیٹ کر کے کسی ایسی جگہ دفن کر دیں جہاں پاؤں پڑنے کا احتمال نہ ہو.
यानी कि किसी का पाँव ना पड़े, ऐसी जगह पर दफन कर दें। और इन सबको अजान का जवाब देना जायज़ है, यानी कि कोई नापाक शख्स है तो वो जवाब देना चाहता है अजान का तो दे सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। काफिर को मुसहफ छूने ना दिया जाए, बल्कि मुतलकन हरूफ उनसे बचाएं। कुरान सब किताबों को ऊपर रखें, फिर तफसीर, फिर हदीस, फिर बाकी दीनियात आला हस्ब मरातिब, यानी कि कुरान को सबसे ऊपर ही रखा जाएगा, फिर उसके नीचे कंजुल ईमान है, फिर उसके नीचे हदीस की किताबें, फिर उसके नीचे तफासिर की किताबें, फिर उसके नीचे मतलब कि जैसी किताबों का मर्तबा है वैसे ही रखा जाएगा, यानी कि पहले कुरान, फिर फिक़ह, फिर तफसीर, फिर हदीस, मतलब ऐसे करके रखा जाए। और किताब पर कोई दूसरी चीज़ ना रखी जाए, हत्ता कि कलम दवात, हत्ता कि वो संदूक जिसमें किताब हो उस पर भी कोई चीज़ ना रखी जाए, यानी कि जो कुरान की पेटी होती है, जिससे हम आप ज़बान में पेटी बोलते हैं, तो उसके ऊपर भी कोई चीज़ ना रखी जाए तो ज़्यादा बेहतर है। और मसाइल या दीनियात के औराक में पुड़िया बांधना, जिस दस्तरखान पर अशार वगैरह कुछ तहरीर हो उसको काम में लाना, या बिछौने पर कुछ लिखा हुआ उसका इस्तेमाल मना है, यानी कि जैसे कि बहुत ज़्यादा जो अमीर लोग होते हैं, रिच फैमिली से होते हैं, बिलोंग करते हैं, वो अपनी तकिया वगैरह पर अशार वगैरह लिखवाते हैं तो उसका लगाना भी मना है। और इसी तरीके से किसी कागज़ पर लिखा हुआ तो उसका इस्तेमाल हाथ पोंछने के लिए या प्लेट पोंछने के लिए, उसकी पुड़िया बांधने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके से अरबी में या किसी और तरीके से लिखा हुआ है और दस्तरखान पर लिखा हुआ है तो उसका भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, मना किया गया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई करी तो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके जहन में कोई सवाल है इस्लाम से रिलेटेड आप पूछना चाहते हैं तो आप अपना सवाल कमेंट में जरूर करें, इंशाअल्लाह शॉर्ट वीडियो के जरिए आपको सवाल का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश की जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।